أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. معزز नाज़रीन, मुअज़्ज़ज़ सामिईन किराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू. वेलकम टू माई चैनल. प्लीज़ सब्सक्राइब माई चैनल फॉर मोर वीडियोज़. नाज़रीन किराम, आज की सूरह में इंशाअल्लाह ताला चौथे कलमे को इंशाअल्लाह ताला वर्ड बाय वर्ड तजवीद और तलफ़्फ़ुज़ के साथ इंशाअल्लाह ताला सीखेंगे. तो आप भी इस वीडियो को मुकम्मल सुनें और इस कलमा को अच्छी तरह से याद कीजिए. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. ला इलाहा इल्लल्लाहु, ला इलाहा इल्लल्लाहु, ला इलाहा इल्लल्लाहु, वहदहु वहदहु, ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु, ला शरीक लहु, ला शरीक लहु, لا إله إلا الله وحده لا شريك له, له الملك وله الحمد, له الملك وله الحمد, يحيي ويميت, له الملك وله الحمد, يحيي ويميت, وهو حي لا يموت, وهو حي لا يموت, يحيي ويميت, وهو حي لا يموت, أبدا أبدا, وهو حي لا يموت أبدا أبدا. لا إله إلا الله وحده لا شريك له, له الملك وله الحمد, يحيي ويميت, وهو حي لا يموت أبدا أبدا. ذو الجلال والإكرام, ذو الجلال والإكرام. بيده الخير, ذو الجلال والإكرام. بيده الخير, وهو على كل شيء قدير, وهو على كل شيء قدير. بيده الخير, وهو على كل شيء قدير.